अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद। अज़ीज़ साथियों और दोस्तों, इससे पहले की वीडियो में हमने आपको ये बताया था कि कर्ज़ लेकर के ना देने की बहुत सख्त वईद है। इसी तरह से कर्ज़ देने के बाद अगर आप मक़रूज़ को मोहलत देते हैं, छूट देते हैं, तो उसकी बड़ी अहमियत और बड़ी फ़जीलत है। दुनिया के किसी भी हिस्से में जहाँ लोग रहते और बसते हैं, एक मुआशरा और एक समाज होता है, वहाँ एक दूसरे को मदद की ज़रूरत पड़ती है। चाहे वो किसी भी तरह की मदद हो, चाहे माली मदद हो, जिस्मानी मदद हो, या इसी तरह से और किसी भी तरह की मदद हो। तो मदद अगर कोई करता है और वो माली मदद अगर करता है, किसी को उधार दे दिया, किसी को कर्ज़ा दे दिया और उसके बाद उसको थोड़ी सी मोहलत दे दी कि अगर तुम्हें अभी पैसा नहीं तुम्हारे पास है, तुम वापस नहीं कर सकते हो, तो मज़ीद तुम्हें मैं मोहलत देता हूँ। ख़ास तौर से इन अय्याम में जहाँ ये सूरत हाल है कि लॉकडाउन की शक्ल है या इसी तरह से और दीगर मसाइल लोगों के सामने खड़े हैं, अगर आप किसी को कर्ज़ा दिए हुए हैं और उसको छूट दे देते हैं कि चलिए जब आपके पास होगा तब दे दीजिएगा, या अगर आपने उसको माफ़ कर दिया तो उससे मज़ीद ज़्यादा आपको जो है अज्र मिलेगा और फ़ायदा मिलेगा। आइए उसी के ताल्लुक़ से दो चार बातें देखते हैं। सबसे पहली चीज़ तो आप ये जान लें, जो सही और बुखारी की रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम ला यज़लिमुहु वला युस्लिमुहु मन कान फी हाजतिन अखीही कान अल्लाहु फी हाजतिही व मन फर्रजा अन मुस्लिमिन कुर्बतन फरजल्लाहु अन्हु बिहा कुर्बतुम मिन कुरबि यौमल क़ियामा व मन सतरा मुस्लिमन सतरहुल्लाहु यौमल क़ियामा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान का भाई है, ना उस पर जुल्म करता है, ना उसको तबाही में डालता है। जो शख्स अपने भाई के काम में रहेगा, अल्लाह उसके काम में रहेगा। जो शख्स किसी मुसलमान पर किसी भी तरह की मुसीबत को दूर करेगा, अल्लाह ताला क़यामत के दिन क़यामत की मुसीबतों में से एक मुसीबत उस शख्स के ऊपर से दूर करेगा। और जो शख्स किसी मुसलमान की पर्दापोशी करेगा, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसकी पर्दापोशी करेगा। एक मुकाम पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूँ फरमाया, मन नफ़्फ़स अन मुस्लिमिन कुर्बतन मिन कुरबिद दुनिया नफ़्फ़सल्लाहु अन्हु कुर्बतन मिन कुरबि यौमल क़ियामा। जो शख्स किसी मोमिन पर दुनिया की कोई सख्ती, कोई परेशानी, कोई मुसीबत को दूर करेगा, तो अल्लाह ताला उस पर आखिरत की सख्तियों में से एक सख्ती को दूर कर देगा। वमन सर्रा अला मुस्रिन फिद दुनिया यस्सरल्लाहु अलैहि फिद दुनिया वल आखिरा। और इसी तरह से जो शख्स उस पर दुनिया और आखिरत में आसानी करेगा, जो शख्स अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अल्लाह के रसूल फरमाया, जो शख्स किसी तंग हाल को मोहलत देगा, यानी उस पर तकाजा ना करे, उस पर सख्ती ना करे और इसी तरह से कर्ज पर मोहलत दे दे, तो अल्लाह ताला उस पर दुनिया और आखिरत में आसानी फरमाएगा। ये फ़ायदा है उस बंदे के लिए जो आसानियाँ अता करता है, जो मोहलत देता है। उसके बाद फरमाया, मन सतरा अला मुस्लिम फिद दुनिया सतरा अल्लाहु अलैहि फिद दुनिया वल आखिरा वल्लाहु फी औनिल अब्दि मा कान अल अब्दु फी औनि अखी। सही मुस्लिम की रिवायत है कि इसी तरह से अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में उसके गुनाह की पर्दा पोशी करेगा और अल्लाह ताला बंदे की मदद में रहेगा जब तक बंदा अपने भाई की मदद करता रहेगा। तो अजीज साथियों और दोस्तों, अगर आप ताउन करते हैं, मदद करते हैं, मोहलत देते हैं, किसी को छूट देते हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको उसी के बदले में अल्लाह ताला उसी तरह से आपके साथ ताउन करेगा। इसी तरह से अगर कोई शख्स किसी मक़रूज़ को मोहलत देता है, आपने किसी को कर्ज दे रखा है और आपने उसको छूट दिया, तो क़यामत के दिन अर्श इलाही के नीचे होगा। जैसा कि आप बारहा सुनते हैं कि अल्लाह ताला के अर्श के नीचे बहुत सारे किस्म के लोग होंगे, उनमें से एक किस्म का ये शख्स भी होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्नद अहमद की रिवायत है, अल्लामा अलबानी ने इस हदीस को सही कहा है, सहीहुल जामे में मौजूद है। कहा, मन अंज़रा मुअसिरन औ वदअ लहू अज़ल्लहुल्लाहु यौमल क़ियामा तहत ज़िल्ल अर्शिही यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लहु। फरमाया, जो शख्स किसी तंग दस्त को मोहलत दे या उसको माफ़ कर दे,
اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن اپنے عرش کے نیچے سایہ دے گا، جس دن اس کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا۔ تو عزیز ساتھیو، اور دیکھیے، آپ اگر کسی قرض دار کو مہلت دیتے، کسی مقروض کو مہلت دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے نیچے سایہ دے گا۔ یہ ضروری ہے ہمارے لیے کہ ہم اس طرح کے کام کریں تاکہ اللہ کے عرش کے سایہ ہمیں نصیب ہو۔ اور انہی شکلوں میں سے ایک شکل قرض بھی ہے، جو وقتاً فوقتاً ایک دوسرے سے لے کر آدمی کام چلاتا ہے۔ اگر کوئی شخص کسی قرض لینے کے بعد واپس کرنے کی طاقت نہیں رکھتا ہے اور قرض دینے والا معاف کر دیتا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ کیا اس بندے کا ایک اعلیٰ درجہ ہوتا ہے۔ یعنی ایک شخص قرض معاف کر دیتا ہے یا مقروض کو آسانی پیدا ہونے تک مہلت عطا کر دیتا ہے، چھوٹ دے دیتا ہے، تو ایسے شخص کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان رجلا مات فدخل الجنہ، ایک شخص مر گیا اور وہ جنت میں داخل ہوا۔ فقیل له ما كنت تعمل، اس سے سوال کیا گیا، پوچھا گیا، یا خود اس نے کہا یا اسے یاد دلایا گیا، کہا گیا قال فإما ذكروا أو ذكر فقال إني كنت أبايع الناس فكنت أنذر المعسر وأتجوز في السكة او فی النقدی فغفر له، دنیا میں لوگوں کو مال بیچتا تھا، چنانچہ وہ مفلس کو مہلت دے دیتا تھا اور سکہ یا نقدی میں درگزر کر دیتا تھا، اس کی وجہ سے اس کی بخشش ہو گئی اور جنت میں داخل ہو گیا۔ تو اگر آپ معاف کر دیتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں یا مہلت دے دیتے ہیں تو آپ کی بخشش ہو جائے گی، آپ کا جنت میں داخلہ ہو جائے گا۔ ایک دوسرے حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ کان رجل یداعی الناس فكان يقول لفتاه اذا اتيت معسرا فتجاوز عنه لعل الله يتجاوز عنا فلقي الله فتجاوز عنه، ایک شخص لوگوں کو قرض دیا کرتا تھا، وہ اپنے نوکروں سے کہتا جو مفلس ہو اس کو معاف کر دو، جس کے پاس نہ ہو اس کو معاف کر دو، اس کو چھوڑ دو، اور شاید اللہ تعالیٰ اس کے بدلے ہمیں معاف کر دے۔ پھر وہ اللہ تعالیٰ سے ملا تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بخش دیا۔ تو یہ فائدہ ہے مقروض کو مہلت دینے کا یا اس کے قرضے کو معاف کر دینے کا، آپ کی بخشش کا ذریعہ ہوگا، جنت میں جانے کا راستہ آسان ہوگا۔ یہ ساری حدیثیں قرض کو معاف کرنے کی جو بات کہی گئی ہے، اگر کوئی شخص پریشانی میں ہو، مبتلا ہو، مصیبت میں مبتلا ہو، آپ نے کسی کو قرض دے رکھا ہو، وقت پر واپس نہیں کر سکتا ہو، کسی وجہ سے لوٹا نہیں سکتا ہے، تو آپ اس کو معاف کر دیں یا مزید اس کو مہلت دے دیں۔ آپ کا معاف کر دینا اللہ تعالیٰ بھی اس کے بدلے آپ کو معاف کر دے گا اور جنت میں آپ کو جگہ عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو جہاں جہاں بھی ہم لوگ قرض دیتے ہیں یا قرض لیتے ہیں، ہمارے اور آپ کے مسائل کو اللہ تعالیٰ آسان فرمائے۔ آمین رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔